अल्लाह रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है, सामाईन व नाजरीन को मोहम्मद आमिर हजूर का सलाम कबूल हो। एक वाकया आपको सुनाता हूं, बड़ा दिलचस्प वाकया है, रोंगटे खड़े कर देने वाला वाकया। बड़ी तवज्जो के साथ सुनिएगा और फिर बात को और इस वीडियो में मौजूद पैगाम को समझने की कोशिश कीजिएगा। एक लड़की की शादी हुई और फकत 1-2 साल बाद ही उसके खामन का इंतकाल हो गया और भरी जवानी में, छोटी उम्र में वो लड़की बेवा हो गई। बेवा होने के बाद अब जनाब उसके साथ ना ये बातें उसके मुतालिक होना शुरू हो गई समाज में, मुआशरे में, कि ये मनहूस है, इसलिए कि ये अपनी जवानी में अपने खामन को खा गई। जमाना जाहिलियत में जिस तरह होता था आजकल भी इसी तरह हो रहा है। बहुत सारी बातें ऐसी हैं कि जो जमाना जाहिलियत में होती थी कदीम जमानों में, वो आज जदीद चादरें ओढ़कर हमारे यहां वो मौजूद हैं, बल्कि हम उससे भी कई गुना आगे की चीज बन चुके हैं, आगे के काम हम करते हैं। जनाब ये जो मनहूस औरत है, इसकी वजह से इसका खामन चला गया, मर गया। अब ऐसा हुआ कि इसका रिश्ता कहीं और ना हो सका, किसी ने दिलचस्पी ना ली। आहिस्ता आहिस्ता इस नौजवान लड़की ने अपने आप को अल्लाह पाक की इबादत में गर्क कर लिया, मसरूफ कर लिया। दिन को रोजा रखना, सूखी रोटी के साथ इफ्तार करना, ज्यादा जनाब कोई रंगीन कपड़े भी ना पहनना, खुशबुएं भी ना लगाना, रात को फिर मुसल्ले पे बैठ के इबादत करना, कुरान पाक की तिलावत करना, यानी अपने आप को बस 24 घंटे इसी अल्लाह पाक की इबादत के लिए अपने आप को जनाब मसरूफ कर दिया। और इसी तरह की जिंदगी गुजारते गुजारते आखिरकार बुढ़ापा आ गया और फिर कुल्लु नफ्सिन जायकतुल मौत, हर नफ्स ने, हर जी रूह ने मौत का जायका चखना है। अब इस औरत के मरने का टाइम आ गया, बुढ़ापे में बूढ़ी होके मर रही है। मरते वक्त उसकी हम उम्र जो खवातीन थी मोहल्ले की, वो सब उससे मिलने के लिए आई। जब मिलने के लिए आई ना, तो ये औरत बिस्तर मर्ग पे लेटी हुई तमाम खवातीन को मुखातिब करके कहती है कि ये बताओ कि खामद के मरने के बाद जो मैंने जिंदगी बसर की है उसके मुतालिक तुम्हारी क्या राय है। तमाम खवातीन ने बयक जुबान यही बात की कि भरी जवानी में तुम बेवा हो गई थी, उसके बाद तो आपने अपने आप को अल्लाह पाक की इबादत के लिए ही वक्फ कर दिया। दिन को रोजा, रात को मुसल्ले पे रहना, रूखा सूखा खाना, तुमने तो ऐसी जिंदगी, आपने तो ऐसी जिंदगी बसर की है कि आज तक हमने न सुना, न देखा, न पढ़ा। बड़ी प्यारी, बड़ी हसीन और बड़ी जबरदस्त किस्म की औलिया कराम वाली जिंदगी आपने बसर की है। जब तमाम खवातीन ने बैक जुबान इस औरत की तारीफ में और इसके किरदार के मुतालिक ये बातें की ना, तो इस खातून ने, मरती हुई खातून ने तमाम खवातीन को मुखातिब करके कहा कि अब मेरी मौत का वक्त करीब आ चुका है। मैं तमाम तुम औरतों के जरिए पूरे समाज को, पूरे मुआशरे को एक मैं पैगाम देना चाह रही हूं और मेरा पैगाम पूरे मुआशरे तक पहुंचा देना। क्या पैगाम दिया उस खातून ने? बिस्तरे मर्ग में पड़ी हुई उस ज़ईफ खातून ने क्या पैगाम दिया? उसने कहा कि जब मैं जवान थी, मेरा खामंद फोत हुआ, तो किसी ने मुझे मनहूस कहा, किसी ने मुझे कुछ कहा, किसी ने मुझे कुछ कहा, लेकिन किसी ने भी दिलचस्पी के साथ मेरे दूसरे रिश्ते की कोशिश ना की। और फिर मैंने अपने आप को अल्लाह पाक की इबादत में गर्क कर लिया। तो ऐसा होता था कि रात को मैं बैठी मुसल्ले पे होती थी, सामने मेरे कुरान पढ़ा होता था। हमारे मोहल्ले का चौकीदार जब जागते रहना की आवाज लगाते हुए मेरे दरवाजे के सामने से गुजरता था, तो मेरा दिल करता था कि मैं उड़ के इस चौकीदार के पास पहुंच जाऊं या इसे उड़ा के अपने पास ले आऊं। क्यों?
اللہ پاک نے انسان کی فطرت میں یہ چیز رکھی ہے. انسان تو انسان رہے، اللہ پاک نے جانوروں کی بھی فطرت میں یہ چیز رکھی ہے کہ مرد کو عورت کی خواہش رہتی ہے اور عورت کو مرد کی خواہش رہتی ہے. تو وہ خاتون کیا کہہ رہی ہیں، جملہ پھر میں بول رہا ہوں کہ بیٹھی میں مصلے پہ ہوتی تھی، سامنے میرے قرآن پڑھا ہوتا تھا، لیکن یہ جو ایک اندر مرد کی حصول کی جو تڑپ اور خواہش اللہ پاک نے رکھی ہے، یہ مجھے اتنا بے خود کرتی تھی کہ میں اڑ کے اس چوکیدار کے پاس پہنچ جاؤں یا اس چوکیدار کو اڑا کے اپنی تنہائی میں لے آؤں. وہ عورت، بوڑھی عورت، بستر مرگ پہ لیٹی ہوئی عورت، پورے محلے کی خواتین کو مخاطب کر کے کہتی ہے کہ میں مرتے وقت تمہیں اللہ کا واسطہ دے کے یہ کہتی ہوں کہ اگر میرے ساتھ تو جو ہوا ہو گیا، میرے مرنے کے بعد اگر کبھی ایسا ہو کہ ہمارے معاشرے میں، ہماری بستی میں، ہمارے محلے میں، ہماری برادری میں کوئی بھی لڑکی، کوئی بھی عورت جوانی میں بیوہ ہو تو اس سے یہ امیدیں مت لگانا کہ یہ اپنے بچوں کے لیے باقی زندگی گزار دے گی، نہیں، بلکہ اس کے دوسرے رشتے کی کوشش کرنا. کیونکہ مجھے پتا ہے، آپ سب گواہ ہیں میری شرافت کی، میں جب بھی میرا گناہ کرنے کا دل کرتا نا، میرا نفس مجھے ابھارتا گناہ کے لیے، تو میں کہتی کہ لوگ کیا کہیں گے اور مرنے کے بعد میں اللہ پاک کو کیا جواب دوں گی. عبادت میرے سامنے آ کے کھڑی ہوتی، اس کی برکت سے میں گناہ سے بچ جاتی، لیکن جو ایک فطری تقاضا ہے انسان کا، وہ اس کے سامنے پہاڑ بن کے کھڑا ہو جاتا تھا. تو لہٰذا اس خاتون نے روتے ہوئے یہ معاشرے کو پیغام دیا کہ ہمارے ہاں ایسا ہوتا ہے نا، ایک دو بچے ہوئے ہوتے ہیں، عورت بڑی جوان ہوتی ہے، خامند فوت ہو جاتا ہے، تو گھر والے ہی سارے کہتے ہیں اب جناب اس کی دوسری شادی کیا کرنی، اب تو اس کا ماشاءاللہ ایک بچہ ہے، بچے کے سارے زندگی گزار دے گی، بچوں کے سارے زندگی گزار دے گی، اگر اس نے شادی کی تو اس کا تو بچہ رول جائے گا، اس کا تو بچہ جناب وہ ہے نا وہ خراب ہو جائے گا. نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے. اللہ پاک نے ہر کسی کا نصیب لکھ کے بھیجا ہے، بچہ اس کے اپنے نصیب اس کے ساتھ ہے، لیکن آپ ایک جوان عورت کو جب تنہائی میں رکھ دیتے ہیں، تنہا چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ آپ کبھی سوچتے ہی نہیں ہیں کہ وہ عورت تنہائی میں اپنی جوانی کی منہ زور خواہشات کا مقابلہ کس انداز سے اور کس طرح کرتی ہے، یا وہ جانتی ہے یا اس کا خدا جانتا ہے. ہمارے معاشرے میں یہ برائی آہستہ آہستہ پنپ رہی ہے، بڑھ رہی ہے. ہم نے اکثر دیکھا حادثات کی وجہ سے، مختلف معاملات کی وجہ سے عورتیں جوانی میں بیوہ ہو جاتی ہیں، اور پھر ہم کیا کہتے ہیں، نہیں جناب اب اس نے اپنی زندگی بچوں کے سارے گزار دینی ہے، بچے تو ابھی چھوٹے ہیں، بچے ہیں وہ کب پل بڑھ کے جوان ہوں گے، ماں کا سہارا بنیں گے، وہ باتیں تو بعد کی ہیں. یہ جو جوانی کی منظور خواہشات ہیں، اس کا مقابلہ کرنا عورت کے یا کسی بھی مرد کے، جوان جو ہوں ان کے بس کی بات نہیں ہوتی. اگر وہ ہمارے ان رویوں کی وجہ سے اپنے آپ میں سمٹ تو جاتی ہیں، اب وہ خواہشات کو اپنی زبان پہ تو نہیں لاتے، لیکن آپ نے کبھی یہ بات سوچی نہیں ہوگی کہ وہ اگر گناہ گاری کی زندگی کی طرف مائل نہ ہوں تو پھر وہ گناہ جو ہے وہ پورے معاشرے کے سر پہ جائے گا. میں جو اس ویڈیو کے ذریعے ایک خاص پیغام دینے کی کوشش کر رہا تھا، امید کرتا ہوں آپ نے وہ بات سمجھ لی ہوگی، اور انشاءاللہ میں بھی عہد کرتا ہوں، آپ بھی عہد کریں کہ ہم انشاءاللہ العالمین اپنا کردار بخوبی ادا کریں گے اس طرح کے معاملات میں. اپنا خیال کیجیے گا. بہت جلد دوبارہ ایک نئے موضوع کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.